आला हजरत ने एक हज कर लिया, फिर रात को 2-2 बजे उठकर रोते। सोजा उठती और कहती हुजूर सोना नहीं, तो छम छम आंसू गिरते और कहते हामिद की माँ मुझे मदीना याद आता है, वहाँ का अंदाज भूलता नहीं। 2-2 बजे उठकर रात को रोते। जायदाद इकट्ठी थी और मालिकन माँ को बनाया हुआ था अब्बा जी के इंतकाल के बाद। वो जिसको जो जो हुक्म देती उसी पे ही वो चलता, खुद नहीं बांटा। माँ के बड़े फरमा बरदार थे। सोजा कहने लगी इतने पैसे हैं दोबारा चले जाएंगे। कहने लगे नहीं, दरमियान वाले भाई का अब नंबर है, फिर तीसरा जाएगा, फिर देखेंगे अम्मा जी किसको भेजेंगी। कुछ दिन गुजरे तो बुलावा आ गया। मौलाना हसन रजा साहब के नाम की चिट्ठी निकल आई, वो हज पे जाएंगे। अम्मा जी ने हुक्म दे दिया, तैयारियां होने लगी। सफीना तैयार, सूए तैबा जाने वालों मुझे छोड़ के ना जाना। तैयारी होने लगी। आला हजरत फाजिल बरेलवी का दिल मचलने लगा, तड़पने लगा, तबीयत मुबारक बेचैन होने लगी। बेड़ा मदीने का तैयार हो गया। भाई को छोड़ने गए तो लोग कहने लगे इतना मदीने जाने वाले नहीं रो रहे थे जितना बरेली के इमाम रो रहे थे, और कान में कह रहे थे मेरे महबूब को मेरा सलाम कहियो, और हुजूर की बारगाह में कहना कि बड़ा रोता है, बड़ा तड़पता है। इतना रोए कि सारे लोग किश्ती से नीचे उतर आए, बाहर आ गए। कहने लगे हमने आपके बगैर जाना ही नहीं, हमने आपके बगैर जाना ही नहीं। हम में बड़ी उम्मीद है कि सरकार कदमों में बुलाएंगे। करम की जब नजर होगी मदीने हम भी जाएंगे, और अगर जाना मदीने में हुआ हम गम के मारोगा मकीने गुम्बद खजरा हाल दिल सुनाएंगे। और खुद फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं जानो दिल होशो खिरत सब तो मदीने पहुंचे। कहते हैं मेरी जान भी वही, मेरा दिल भी वही है, होश भी वही है, और खिरत अकल को कहते हैं मेरी अकल भी वही है। जानो दिल होशो खिरत सब तो मदीने पहुंचे, तुम नहीं चलते रजा सारा तो सामान गया। आला हजरत फाजिल बरेलवी से किसी ने कहा आपने सारी नाते लिखी हैं, हम्द नहीं लिखी। तो आला हजरत ने हम्द लिखी। क्या हम्द है? कहते हैं वही रब है जिसने तुझको हमतन करम बनाया। अल्लाह की हम्द हो रही है। लोग हम्द लिखते हैं रब का शुक्र अदा कर भाई जिसने हमारी गायें बनाई। अल्लाह हजरत क्या कहते हैं वही रब है जिसने तुझको हमतन करम बनाया, हमें भीख मांगने को तेरा आसिता दिखाया। तुझे हम्द है खुदाया, तुझे हम्द है खुदाया। और फिर आला हजरत फरमाने लगे अरे ऐ खुदा के बंदो कोई मेरे दिल को ढूंढो, मेरे पास था अभी तो अभी क्या हुआ खुदाया। और फिर खुद ही कहने लगे हमें ऐ रजा तेरे दिल का पता चला बमुश्किल, दरे रोजा के मुकाबिल वो हमें नजर तो आया, ये ना पूछ कैसा पाया। तुझे हम्द है खुदाया, तुझे हम्द है खुदाया। ये देखें अंदाज, दरे रोजा के मुकाबिल वो हमें नजर जो आया, ये मत पूछ कैसा पाया। तुझे हम्द है खुदाया, तुझे हम्द है खुदाया। आला हजरत से बेड़े वाले कहते हैं कि हमने आपके बगैर जाना ही नहीं। तो आला हजरत फरमाते हैं तुम मेरे बगैर नहीं जाते तो मैं अम्मा की इजाजत के बगैर नहीं जाता, मैं माँ की इजाजत के बगैर नहीं जाता। अल्लाह हजरत वापिस आए, लोगों ने इसरार किया अम्मा से इजाजत लें। माँ भी शनासा होती है ना दिल की, बेटे के सारे हालात से वाकिफ होती है। आए ना वापस, सामने खड़े हुए, माँ के सलाम कहा तो हाथ बांध लिए। अम्मा ने नजर उठाई और फरमाया बेटा हसन रजा को छोड़ आए हो, बैरी जहाज में बिठा आए हो। जब माँ ने पूछा ना तो 2 कतरे आंसुओं के ए दिल कमलाए, ए झल्ला, ए जिद करदा है, 2 कतरे आंसुओं के बहाए। तो अम्मा जी कहने लगी बेटा मुझे पता है तू वहां जाएगा, तू तड़पेगा, तुझसे बर्दाश्त नहीं होगा। बेटे मैंने तेरा बैग भी तैयार कर दिया है, ये मैंने तेरे लिए भी सामान तैयार कर दिया है। फरमाया जा और मदीने वाले को मेरा भी सलाम कहना। फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह रोते तड़पते और कहने लगे उनके तुफैल हज भी खुदा ने करा दी, असले मुराद हाजरी तो उस पाक दर की है, और हमने काबे का तो नाम तक ना लिया, बस तैबा ही कहा। पूछा जो किसी ने था कि नियत किधर की है। फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह गए, उनके खलीफा थे मौलाना जियाउद्दीन मदनी, उनके घर पर रहे, हज किया, आ गए। मौलाना जियाउद्दीन मदनी कहते हैं सारा दिन मदीने में रोते हुए गुजर जाता, सारी रात उनकी रोते
روتے ہوئے گزر جاتی، لباں تے مہرا لگیاں تے بولن دی جاچ بھی بھول گئی، اوتھے زباناں تائی کھولن دی جاچ ہی بھول گئی، جا کے مدینے میرے اتھرو سوال بن گئے۔ میں نے ایک دن ہاتھ باندھے اور کہا حضور میں غلام ہوں، نوکر ہوں، مرید ہوں، پوچھ نہیں سکتا، پر ہر وقت کا رونا۔ تو کہنے لگے ضیاء الدین دل کرتا ہے ظاہری طور پر مصطفیٰ کا دیدار ہو، میں ہند سے چل کر آیا اور یہاں بھی حضور پردوں میں تشریف فرما ہے، اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں ہے، زمانہ تاریک ہو رہا ہے کہ مہر کب سے نقاب میں ہے۔ کہا حضور یہ جتنی تاریکی ہے یہ سب آپ کے پردے کی وجہ سے ہے، ذرا رخ سے پردہ تو اٹھائیں دیکھیں پھر نور کیسے پھیلتا ہے، اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں ہے۔ پھر تہجد کا وقت ہوا تو مولانا ضیاء الدین مدنی کہتے ہیں مجھے اٹھایا، تازی تازی نعت لکھی، کہنے لگے چل حضور کو سنائے، اور کھڑے ہو گئے گنبد کے سامنے، پھر پڑھتے کیا ہیں وہ سوئے لالا زار پھرتے ہیں، تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں۔ کہتے ہیں یہ دن بہار کے پھر ہی اس لیے رہے ہیں کہ یہاں میرے محبوب کا پھیرا ہے، اور جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں۔ اور پھر مجھ سے کہنے لگے وہ دیکھ مصر کا بادشاہ، مولانا ضیاء الدین سے کہنے لگے وہ دیکھ شام کا حکمران، وہ دیکھ یمن کا حکمران، دیکھ میں اس گلی کا گدھا ہوں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں۔ یہ لفظ کہنے لگے اور پھر کہتے ہیں ضیاء الدین یار میری منظوری نہیں ہو رہی۔ پھر کہنے لگے یار دیکھنا میں کتنا بڑا بن گیا ہوں کہ میں نے کہا مجھے بے پردہ زیارت چاہیے، اتنا بڑا میں نے اپنے آپ کو سمجھ لیا، میں کہاں حضور کہاں، میں نے اتنا بڑا دعویٰ کر دیا، میں کہاں اور در رسول کہاں۔ پھر کہنے لگے کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا، وہ دیکھ بادشاہ کھڑے ہیں، وہ دیکھ حکمران کھڑے ہیں، وہ دیکھ محدثین کھڑے ہیں، یہ دیکھ روزے دے دوالے نے غلامہ دیاں ٹولیاں، ایک پیا سندائے کروڑاں دیاں بولیاں۔ کہنے لگے اتنا بڑا دعویٰ تو نے دیدار مانگا، تیری آنکھوں کا وضو ہے، تیری آنکھ اس قابل ہے۔ پھر کہنے لگے وہ سوئے لالا زار پھرتے ہیں، تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں، اور جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں وہ در بدر خار پھرتے ہیں۔ پھر کہنے لگے کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا، تجھ سے شیدا ہزار پھرتے ہیں۔ جب یہ لفظ کہے تو مولانا ضیاء الدین مدنی فرماتے ہیں قسم ہے مجھے مصطفیٰ کے گنبد کی، میں نے خود جالیوں کا دروازہ کھلتے دیکھا ہے، میں نے پردے ہٹتے دیکھے ہیں، اور میں نے بریلی کے امام کو مصطفیٰ کے قدموں میں لگے ہوئے دیکھا ہے، اور میں مچل مچل کے کہہ رہا تھا ہر کوئی اب پوچھے گا تیری بات رضا، تیرے عاشق ہزار پھرتے ہیں، وہ سوئے لالا زار پھرتے ہیں، تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں، اس گلی کا گدھا ہوں میں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں، وہ سوئے لالا زار پھرتے ہیں۔ اور میرے فاضل بریلوی کہتے ہیں کوئی یہ نہ پوچھ سمجھے کہ میں یہاں نعت خواہ ہوں، میں وہاں بھی نعت خواہ ہوں گا، میں قیامت والے دن بھی نعت خواہ ہوں گا، میں محبوب کی وہاں بھی ثنا خوانی کروں گا، اور میں کہوں گا پیش حق مصدا شفاعت کا سناتے جائیں گے، آپ روتے جائیں گے ہم کو ہنساتے جائیں گے، باغ جنت میں محمد مسکراتے جائیں گے، پھول رحمت کے گریں گے اور ہم اٹھاتے جائیں گے، اور حشر میں ہوگا ہمارا داخلہ اس شان سے، یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے جائیں گے، یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اللہ حضرت عظیم البرکت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے نقش قدم پر چل کر آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عشق مصطفیٰ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔